शाह लतीफ की महफिल। हमारा आज का प्रोग्राम शाह अब्दुल लतीफ भिटाई के सुर कापायती पर मुश्तमिल है। पहले समाअत फरमाइए सुर कापायती के चंद अबियात और उनका मंजूम उर्दू तर्जुमा। तोड़े तू का तार जिम हे कली भेरिए दिसे का द्वार सराफ इन्हैये सुट में गो तू जानन हार तन्हा ना काता करो खराबी बिस्यार होगी इसी सूत में जनी भेरियो हे कलो तनी मेड़ियो मां तंज अहड़ीअ सां मुंह आतण हड न आयो जमा करेगी माल जो तन्हा कातेगी सखी ये अच्छे आमाल आतन में मिलते नहीं चावत पाए चित में सनो कत्यो जन तिन जो सराफन दुको दाखिल न कयो रिया रख कर मन में जो कातेगी अच्छा व्यापारी उसका सूत न लेंगे सखियो मोहब्बत पाए मन में रंडा रोड़िया जन तन जो सराफन अण तोरियो ही अघायो चाहत रख कर चित में बुरा कातेगी जो व्यापारी उसको दोहरे दाम अदा करे। अब सुनिए सैयद नायाब हुसैन से सुर कापायती पर एक तकरीर। सैयद नायाब हुसैन। तसव्वुफ की इस्तिलाहात में सूत काटने वालियों की इस्तिलाह को शामिल करके शाह अब्दुल लतीफ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह ने न सिर्फ तसव्वुफ और रूहानियत बल्कि शायरी के फन को भी एक ऐसी जिला बख्शी है जो रहती दुनिया तक ताज़ा और रूह परवर रहेगी। इस इस्तिलाह का इस्तेमाल शाह ने अपने रिसालों के सुर कापायती में किया है। इस इस्तिलाह की एक बड़ी खूबी यह है कि शाह ने इसे अवामी जिंदगी से लिया है, जिसके बायस तसव्वुफ की बारीकियों से नावाकिफ इंसान भी इसे आसानी से समझ लेते हैं। सूत काटने से मुराद इबादत है। जिस तरह सूत काटने वालियां अपने काम को इंतहाई मेहनत और लगन से अंजाम देती हैं, उसी तरह सालिक सच्ची अकीदत और जज्बे से अपने खालिक की इबादत में मगन रहता है। अगर सालिक अपनी इबादत में कोताही करेगा या उससे गफलत बरतेगा तो कयामत के रोज उसे शर्मसार होना पड़ेगा। शाह ने सुर कापायती में इस इस्तिलाह के जरिए इस रम्ज को आश्कार किया है कि मेहनत और रियाजत का फल हमेशा मीठा होता है और जो सालिक रियाजत से जी चुराता है उसे बिलाखिर शर्मिंदगी और खजालत का सामना करना पड़ता है। इल्म नफ्स के उसूलों के मुताबिक जो शख्स जितनी मेहनत करता है उतना ही उस पर नाज करता है। सुर कापायती में शाह लतीफ ने सालिक को रियाजत और इबादत पर गुरूर करने से बाज रहने की तलकीन की है। जो इबादत सालिक में गुरूर पैदा करती है वो उसे गुमराह कर देती है। शाह ने सालिक को हिदायत की है कि वो नाज छोड़कर न्याज को अपनाए। इबादत का असल मकसद इंसान में इज्ज़ इनकिसारी पैदा करना है। नाज और गुरूर तो नफ्स को मोटा करते हैं और जो इबादत नफ्स की परवरिश करती है वो इबादत नहीं बल्कि नफ्स परस्ती। ऐसी इबादत सालिक को मंजिल से दूर कर देती है और उसे गुमराही के दलदल में हमेशा के लिए फांस देती है। सुर कापायती में शाह लतीफ ने इस बात की तरफ भी इशारा किया है कि खुदा ताला को इंसान की इबादत की चंदा जरूरत नहीं। खालिक की हस्ती मुकम्मल तौर पर बेनियाज है। वो अपनी नेमतों के बदले में मखलूक से कुछ नहीं चाहता
انسان چاہے عبادت کرے یا نہ کرے، خالق کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ ذات باری تعالیٰ کی محبت بے پایا ہے اور اس کی بے نیازی مسلم ہے۔ اس نے کائنات کی کوئی شے اپنے لیے نہیں تخلیق کی ہے، وہ مخلوق کی تعریف یا اس کی عبادت کا محتاج نہیں۔ شاہ لطیف فرماتے ہیں کہ عبادت تو انسان اپنے لیے کرتا ہے، عبادت تو وہ زینہ ہے جس کے ذریعے اپنے نفس کی تطہیر کر کے انسان اعلیٰ روحانی مقام پر پہنچتا ہے۔ اس طرح عبادت انسان کی اپنی ذات کے لیے ہے۔ عبادت سالک کو دنیا کی حرص و ہوس سے بچاتی ہے اور اس کے نفس کی آلائشوں کو دور کرتی ہے، لیکن خالق کائنات اس سے بالکل بے نیاز رہتا ہے کہ کون اس کی عبادت کرتا ہے اور کون نہیں کرتا۔ ایک اور رمز جسے سر کاپایتی میں شاہ نے آشکار کیا ہے، عبادت کی قبولیت کے بارے میں ہے۔ شاہ نے ایک بار پھر مثال سود کاٹنے والیوں کی دی ہے۔ کوئی نہیں بتا سکتا کہ موٹا سود قبول کیا جائے گا یا باریک، یہ تو قبول کرنے والے پر منحصر ہے کہ اسے کون سا کاتا ہوا سود پسند آ جائے۔ سود موٹا کاتا گیا ہے یا باریک، اس پر غرور کرنا فضول ہے۔ اگر دل لگا کر محنت اور سچی لگن سے کاتا گیا ہے تو عجب نہیں کہ موٹا سود بھی قبول کر لیا جائے۔ سر کاپایتی میں شاہ لطیف نے اس امر کی بڑے واضح الفاظ میں نشاندہی کی ہے کہ یہ دنیا 2 دن کا میلہ ہے۔ اس میلے کی چہل پہل میں کھو جانے سے انسان اپنے آپ کو کبھی نہیں پا سکتا۔ کمزور ارادے والے لوگ اس میلے کی چکا چوند سے متاثر ہو کر اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں، وہ وجود کی حقیقتوں سے بے بہرہ ہو جاتے ہیں اور اس چند روزہ زندگی کی بھول بھلائیوں میں پھنس کر اپنے وجود کے اصلی منصب اور مقصد کو فراموش کر دیتے ہیں۔ اس خطرے سے سالک کو آگاہ کرتے ہوئے شاہ لطیف فرماتے ہیں کہ اسے سود کاٹنے کے دن یعنی عبادت کے اوقات کو بیکار بیٹھ کر گنوانا نہیں چاہیے۔ عبادت تو سالک کا فرض ہے، اسے اس سے غرض نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی عبادت قبول ہوتی ہے یا نہیں، یہ تو خدا تعالیٰ کا کام ہے، وہ چاہے تو موٹے سود کو قبول کرے یا باریک کو۔ سالک کو تو بس اپنا فرض پورا کرتے رہنا چاہیے۔ اس دنیا پر تکیہ کرنا بیکار ہے۔ اس فانی دنیا میں جو کچھ نظر آتا ہے وہ تو ایک سراب ہے، دھوکہ ہے، فریب۔ وجود کی اصل حقیقتیں تو انسان کی آنکھ سے اوجھل ہیں۔ سالک ان حقیقتوں سے صرف عبادت کے ذریعے سے ہی واقف ہو سکتا ہے۔ سر کاپایتی میں شاہ لطیف رحمت اللہ علیہ کا یہی پیغام ہے۔ اس پروگرام کے آخر میں سماعت فرمائیے شاہ لطیف کے سر کاپایتی سے ایک وائی اور اس کا منظوم اردو ترجمہ۔ فنکار ہیں صادق علی اور عابدہ پروین۔ کاہیے سے لائے بھوری، کاہیے سے لائے، کاہیے سے لائے بھوری، کاہیے سے لائے۔ مال میری بات گوری، مال میری بات، مال میری بات گوری، مال میری بات۔ تم بائے تاکی دسی، تم بائے تاکی دسی، تم بائے تاکی دسی، تم بائے
साफ कपास के फाय लेकर, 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 सुथरा सूत ले काट गोरी, सुथरा सूत ले काट, सुथरा सूत ले काट गोरी, सुथरा सूत ले काट, मान ले मेरी बात गोरी, मान ले मेरी बात। अरट पासे ओझरे, अरट पासे ओझरे, अरट पासे ओझरे, अरट पासे ओझरे, तोखे सुमण आयो साव भोरी काहे से लाए, तोखे सुमण आयो साव भोरी काहे से लाए, काहे से लाए भोरी काहे से लाए। अपने सरहाने चरखा रख कर, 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 सो गई सारी रात गोरी, सो गई सारी रात, सो गई सारी रात गोरी, सो गई सारी रात, मान ले मेरी बात गोरी, मान ले मेरी बात। लतीफ चवे, अदियो शाह लतीफ चवे, लालों लाल लतीफ चवे, बिट जो शाह लतीफ चवे, रोई रिझाए जी राव भोरी काहे से लाए, रोई रिझाए जी राव भोरी काहे से लाए, काहे से लाए भोरी काहे से लाए। बहनों अब्दुल लतीफ कहे, बहनों अब्दुल लतीफ कहे, बहनों अब्दुल लतीफ कहे, बहनों अब्दुल लतीफ कहे, मन को कर लो मात गोरी, मन को कर लो मात, मन को कर लो मात गोरी, मन को कर लो मात, मान ले मेरी बात गोरी, मान ले मेरी बात। काहे से लाए भोरी काहे से लाए, काहे से लाए भोरी काहे से लाए, मान ले मेरी बात गोरी, मान ले मेरी बात, मान ले मेरी बात गोरी, मान ले मेरी बात। शाह लतीफ की महफिल। हमारा आज का प्रोग्राम सुर कापायती पर मुश्तमिल था।